अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हमारे सुनने वाले सारे दोस्तों को बीजिंग से एक दफ़ा फिर कामरान अमीन का सलाम। उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक-ठाक खुशबाश होंगे और खुशियाँ बाँट रहे होंगे और सैलाब और बारिशों में भी बचे हुए होंगे। आज एक दफ़ा फिर हम आपके साथ हाज़िर हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक और जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड भी थी कि पब्लिकेशन से रिलेटेड रिसर्च पब्लिकेशन इस पे भी बात हो जाए और बताया जाए कि कैसे अच्छे जर्नल्स में पब्लिश किया जाए, हाई इम्पैक्ट फैक्टर जर्नल में पब्लिश किया जाए। तो हमने आज ज़हमत दी, हमारे मोहतरम दोस्त भी हैं, बड़े भाई भी हैं हमारे, बड़े अच्छे साइंटिस्ट भी हैं डॉक्टर अज़हर साहब को। मेरा तो एक और रिलेशन है कि हमारी रियासत जम्मू और कश्मीर से इनका ताल्लुक है। तो एक और खुशगवार चीज़ है। और रिसेंटली डॉक्टर साहब ने पेरोव्स्काइट बेस्ड सोलर सेल पे बड़ी अच्छी पब्लिकेशन भी की और एक रिकॉर्ड एफिशिएंसी भी अचीव की। न्यूज़ में भी इनका नाम आया, आपने भी सुना होगा। तो हमने कहा कि चलें, अभी ताज़ा-ताज़ा डॉक्टर साहब मशहूर हुए हैं, तो इससे पहले कि गैर मशहूर हो जाएँ और लोग इनका नाम भूल जाएँ, इनको हम बुलाते हैं और इनसे सुनते हैं कि पब्लिकेशन कैसे होती है, हाई इम्पैक्ट फैक्टर जर्नल्स में कैसे पब्लिश करना चाहिए और क्यों पब्लिश करना चाहिए। तो मैं बगैर कोई वक़्फ़ा किए कोई और टाइम ज़ाया किए डॉक्टर साहब के हवाले करता हूँ स्टेज। डॉक्टर साहब। जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम आपके सब स्कॉलर स्टॉक के सुनने वालों को। आपको मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है? जी, बिल्कुल। जी, बिल्कुल ठीक है, क्लियर। कहीं पे इंटरप्शन हुई तो मुझे आप बीच में बता दीजिएगा। ज़रूर, ज़रूर। अ, अच्छा, आपने जब मुझे इस टाइटल का कहा था इस टॉपिक का, तो मेरा आपको पहला जवाब ये था कि देयर इज़ नो सिंगल टिप। चूँकि हाई इम्पैक्ट पब्लिकेशन जो है वो हमेशा एक बहुत लॉन्ग स्टोरी होती है, जिसके पीछे एक बहुत लंबे अरसे से आपका एक हार्ड वर्क है, एक डेडिकेशन है। लेकिन तो इसके मेरा साथ चूँकि हाई इम्पैक्ट पब्लिकेशन जो है वो हमेशा एक बहुत लॉन्ग स्टोरी होती है, जिसके पीछे एक बहुत लंबे अरसे से आपका एक हार्ड वर्क है, एक मुझ अ, मुझे अपनी आवाज़ चलें ठीक है, अब इको ख़त्म हो गई। तो इसके साथ-साथ जो है बीच में कुछ टिप्स भी शामिल हैं जो मैंने कुछ स्लाइड्स जो यहाँ से इम्प्रूव की हैं। ये स्लाइड्स मेरे फॉर्मर पीएचडी सुपरवाइज़र अब मेरे बहुत अच्छे कॉलीग और दोस्त भी हैं। ज़्यादातर उन्हीं के नोट्स पे बनाई गई हैं और चूँकि टॉपिक जो ऐसा है वो कॉमन है, टिप्स सारे मोस्टली जी। यूनिवर्सल हैं, तो वो हमारे लिए भी उतने ही वैलिड हैं जितने दुनिया के किसी हिस्से में। अच्छा, सबसे पहली बात ये है कि अगर आप साइंटिफिक रिसर्च को देखें तो आपके पास 3 इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। पहला तो ये है कि आपके पास एक आइडिया होना चाहिए। फिर वो अपने आइडिया पूरा परफ़ॉर्म करना है, ज़ाहिर है आपको उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, रिक्वायर्ड स्किल्स चाहिए। और फिर सबसे आखिरी चीज़ जब आती है कि आपने पूरा एक आइडिया परफ़ॉर्म कर लिया, अपना सारा एक्सपेरिमेंट, थ्योरेटिकल कैलकुलेशंस जो भी आपकी थी। अब उसके बाद आपने उसको कम्युनिकेट करना है कि लोगों ने आपने लोगों को बताना है कि आपने कुछ किया है एंड दैट इज़ रियली इम्पोर्टेंट। तो हम इन स्टेप से मेरा ख़्याल है वन बाय वन गो थ्रू होंगे क्विकली, कुछ से हम बहुत जल्दी चले जाएँगे, ताकि शायद हमारे पास ज़्यादा वक़्त बच जाए क्वेश्चन आंसर्स के लिए। जी। अच्छा, पहली चीज़ जो है कि क्या आपके पास वाक़ई कोई आइडिया है? आप आइडियाज़ को 3 हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। पहली फंडामेंटल रिसर्च है, जिसके लिए हमेशा आपके पास हाई रिस्क और ज़रूरी नहीं है कि इसमें आपके पास कोई पेपर आए। बहुत सारी फंडामेंटल रिसर्च जो हैं, वो जिसको हम कहते हैं कि पब्लिश नहीं होती तो अब आप उसको क्या कहेंगे वो ज़ाया होगी। यकीनन ऐसा नहीं कह सकते, लेकिन कहने का मतलब ये है कि वहाँ पे चांसेस बहुत कम भी होते हैं कि आपके पास कोई अच्छी पब्लिकेशंस आएँ। फिर बेसिक रिसर्च है वो हमेशा रिसर्च पेपर्स की फॉर्म में पब्लिश होती है, इसका रिस्क मीडियम है। बहुत ज़्यादा जिस चीज़ पे अब रिसर्च हो रही है वो डेवलपमेंटल रिसर्च है, जिसको आप एक्सपेरिमेंटल रिसर्च भी कहते हैं। ये एक ख़ासी हद तक ऑप्टिमाइज़ेशन है और इसके लिए आपके पास अच्छा खासा नॉलेज पहले से मौजूद होता है। इसका साइंटिफिकली इम्पैक्ट बेशक कम होता है, लेकिन इंडस्ट्रियल रेलेवेंस जो इसकी बहुत ज़्यादा होती है। अब अगर आप देखें कि जब आप अपने रिसर्च क्वेश्चंस को देखेंगे, तो आप हमेशा ये खुद ही देख सकते हैं कि आपका आइडिया कितना बड़ा है। अगर आपको डेटाबेसेस यूज़ करने आते हैं, जैसे स्कोपस है, वेब ऑफ साइंस है, हम शायद 1-2 से क्विकली गो थ्रू होंगे। आप वहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी जो रेलेवेंट फ़ील्ड है, उसके अंदर कितनी रिसर्च हो रही है, आपका आइडिया जो है वो कितना ज़्यादा वेल नोन है या बिल्कुल जो है वो न्यू है एटसेट्रा। अगर आप जैसे वेब ऑफ साइंस को देखें, तो यहाँ पे आप बेसिक सर्च में आप टाइटल लिख सकते हैं अपनी फ़ील्ड का, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है एसेंशियल साइंस इंडिकेटर्स। अगर आप यहाँ क्लिक करें, तो आपको ये पता चल सकता है कि आपकी टॉप फ़ील्ड के जो जर्नल्स हैं, वो कौन-से हैं या किसी एक जो जर्नल है, उसके साइंस इंडिकेटर जैसे इम्पैक्ट फैक्टर एक इंडिकेटर है। और अच्छा दिलचस्प बात ये है कि इम्पैक्ट फैक्टर जो था, वो शुरू में लाइब्रेरियंस की हेल्प के लिए बनाया गया था, ताकि उनको पता चल सके कि जर्नल्स की रैंकिंग क्या है और वो कौन से जर्नल्स को सब्सक्राइब करें। अ अच्छा, अब हम आते हैं सबसे पहले अपने टॉपिक की तरफ वापस। सबसे पहले तो आप अपने आप से क्वेश्चन करें कि क्या डू यू हैव अ बिग क्वेश्चन?
مطلب آپ ظاہر ہے جب آپ اپنا لٹریچر ریویو کرتے ہیں، آپ ایک آئیڈیا ڈیولپ کرتے ہیں، ایٹ لیسٹ اس کے بارے میں سوچنا شروع کرتے ہیں کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، تو آپ ہمیشہ یہ دیکھیں کہ آپ کا کوسچن کتنا بڑا ہے، کتنا اہم ہے، کتنا امپیکٹ فل ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی کلیئر کوسچنز نہیں ہے، اور اکثر اسٹوڈنٹس کے ساتھ یہ پرابلم ہوتی ہے کہ انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کس چیز پہ ریسرچ کریں، تو پہلی چیز کہ آپ نے اس کے لیے اسٹڈی کرنا ہے۔ آپ کے پاس ایک بہت اسٹیبل اسٹرانگ جو ہے وہ بیس ہونی چاہیے جس کے اوپر آپ اپنا آئیڈیا بلڈ کریں گے۔ لیکن آپ اپنے کولیگ سے، اپنے سپروائزر سے، ڈپارٹمنٹ کے باقی لوگوں سے ڈسکشن کر سکتے ہیں۔ آپ کے سینئرز ہوں گے بہت سارے لوگ، اور آپ ان کی سکسیس اسٹوری سے سن سکتے ہیں، ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان سے پوچھ سکتے ہیں، چونکہ ان لوگوں کے پاس بہت سارے ریفائنڈ آئیڈیاز ہوں گے، آپ ان سے ہیلپ بھی لے سکتے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں چند بہت مشہور جو سائنٹسٹ ہیں، جیسے یہ ایک ہارورڈ یونیورسٹی کا ایک کیمسٹ ہے، جارج وائٹ سائڈ، اس کے اب لگ بھگ 1300-1400 پیپرز ہیں اور 2.5-3 لاکھ اس کی سائٹیشنز بھی ہیں۔ تو اگر آپ اس کے بہت سارے انٹرویوز بھی پبلش ہیں، میں آپ کے جو لسنرز ہیں، ویورز، ان کو یہ کہوں گا کہ وہ اس کے انٹرویوز کو ضرور سنیں۔ اور جارج وائٹ سائڈ ہمیشہ لکھتا رہتا ہے بہت سارے جرنلز میں ٹیکنیکل رائٹنگ اور سائنٹیفک پبلیکیشنز کے اوپر۔ اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ کہتا ہے کہ میرے جو بھی پیپرز ہیں یا جو بھی رپورٹس، سلائڈ، سیمینار وٹس ایور، یہ ہمیشہ اس کی ایک آؤٹ لائن بناتا ہے۔ تو آپ کے ذہن میں اپنے آئیڈیا کی آؤٹ لائن ہونی چاہیے۔ جب آپ کے پاس آئیڈیا اور اس کا ورک مکمل ہو گیا ہے، تو آپ اس کی ایک آؤٹ لائن بنائیں اور آپ سوچنا شروع کریں کہ آپ اس کو کیسے پریزنٹ کریں گے۔ اور یہی چیز آپ اپنی جب آپ پروجیکٹ رائٹنگ کرتے ہیں تو آپ کو ایک اچھے خاصے تھاٹ پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے۔ تو جتنی آپ کی ریفائنڈ آؤٹ لائن ہوگی اتنی آپ کو رائٹنگ اور اس کی ڈسیمینیشن میں آسانی ہوگی۔ اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ ٹیکنیکل کوالٹی جو ہے وہ آپ کے پیپر کی وہ بہت ساری چیزوں پہ بلڈ ہوتی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کو اپنے آپ سے پوچھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو یہ کام کیوں کرنے کی ضرورت ہے، what does it mean، آپ کا جو ہائپوتھیسس ہے وہ کیا ہے، آپ نے میشر کیا کرنا ہے، آپ کے ریزلٹس کیا ہیں، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بہت ساری چیزیں ہیں جو سائنس کمیونیکیشنز میں آتی ہیں، وہ آپ کی فگرز ہیں، آپ کی پریزنٹیشنز ہیں، اسکیمز کتنی کلیئر ہیں، وہ کتنی کنونسنگ ہیں، کتنا ڈائریکٹلی وہ آپ کا میسج کنوے کرتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بہت اہم چیز ہے وہ یہ کہ آپ کتنی دفعہ اپنا پیپر پروف ریڈ کرتے ہیں۔ آپ میرا خیال ہے لکی ہوں گے کہ اگر آپ کے سپروائزر اور سینئر کو آتھرز جو ہیں وہ آپ کے پیپرز کے اوپر بیک اینڈ فورتھ کمنٹ دیں گے۔ ہماری خود جو ایک ایوریج ہے ہمارے گروپ کی، یہ کہ ایٹ لیسٹ 5 سے 10 دفعہ ہمارا بیک اینڈ فورتھ کوئی نہ کوئی پبلیکیشن ریوائز ہوتا ہے ڈفرینٹ آتھرز کے درمیان، اور اس سے آپ کی کلیئرٹی، آپ کی ٹیکنیکل کوالٹی جو ہے وہ آپ کے مینوسکرپٹ کی بھی امپروو ہوتی ہے۔ اچھا، یہاں پہ ایک بڑی اہم چیز ہے، اسی میرا خیال ہے وائٹ سائڈ کا، یہ بلکہ یہ کسی اور آتھرس کا پیپر ہے، اور اگر آپ اس کی صرف پہلی لائن دیکھیں، یہ کہتے ہیں کہ if your research does not generate papers it might just as well not have been done۔ تو یہ انٹرسٹنگ ہے اینڈ unpublished ہے is equivalent to non existent۔ اب اگر آپ کے پاس بہت اچھا آپ نے لیب میں کام کیا ہے اور آپ اس کے بعد اس کو کہیں پبلش نہیں کرتے then it's really good for nothing، اور یہ عوام کے ٹیکس کے پیسے کا بھی ضیاع ہے۔ تو آپ نے ظاہر ہے آپ کے پورے پروجیکٹ کے اوپر پھر آپ نے سائنٹیفک کمیونیکیشن کرنی ہے۔ اگر آپ کوئکلی دیکھیں، آپ کے پاس چند چیزیں ہیں کہ جس کی بنیاد پہ آپ اپنا اسٹرکچر کھڑا کر سکتے ہیں۔ جیسے ہم نے آؤٹ لائن کی بات کی، آپ کے پاس آؤٹ لائن ہونی چاہیے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے پیپر کے اندر آپ کی میجر سائنٹیفک کنٹریبیوشنز کیا ہیں۔ تو آپ اپنی چیزوں کو ہائی لائٹ کریں ایبسٹریکٹ کے اوپر، اس کے بعد آپ اپنی فگرز اور اسکیمز کی طرف فوکس کریں، اور اس کی بنیاد پہ آپ اپنے ریزلٹ لکھنا شروع کر دیں۔ اور جب آپ کے پاس یہ ساری چیزیں ہو جائیں تو اس کے بعد آپ ایک جرنل کے سکوپ کو ذہن میں رکھ کے باقی فائن ٹیوننگ جو ہے وہ سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایک بڑا اچھا پیپر بھی ہے، افیکٹو سائنٹیفک رائٹنگ۔ میں اگر بعد میں شاید یہ سلائڈ کے کچھ نوٹس آپ سے شیئر بھی کروں، آپ ان کے اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں پبلک ڈومین کے اندر موجود ہیں، آپ ان پیپرز کو ڈیٹیل سے پڑھ بھی سکتے ہیں۔ اچھا، سب سے اہم چیز ہوتی ہے کہ جب آپ اپنا پیپر سبمٹ کرتے ہیں تو ہم یہ سوچتے ہیں، ہم اپنا بہت زیادہ ٹائم لگاتے ہیں چھوٹے سرکل کے اوپر، اور اس کے بعد ٹائم لگاتے ہیں یلو سرکل کے اوپر، اور پھر ریڈ سرکل کے اوپر، جبکہ ریویو اور ایڈیٹر جو ہے وہ بالکل اس کو دوسری طرف سے دیکھ رہے ہیں۔ وہ ان کا پہلا فوکس ہوتا ہے ٹائٹل پہ، پھر اس کے بعد اگر آپ کا ٹائٹل انٹرسٹنگ ہے تو وہ ایبسٹریکٹ کو دیکھتے ہیں، اور اگر اس کے بعد آپ کا ایبسٹریکٹ بھی انٹرسٹنگ اور کنونسنگ ہے
تو وہ आपकी फिगर्स और फिर किसी हद तक आपके पेपर की बॉडी से गो थ्रू होते हैं। तो हमेशा आप इस ऑर्डर को ध्यान में रखें कि ये वो ऑर्डर है जिसको रिव्यूअर्स, एडिटर्स और बाकी कम्युनिटी हमेशा देखेगी। अच्छा, जब आप अपने पेपर में कीवर्ड्स का यूज़ करते हैं और बहुत सारे लोगों को अक्सर पता नहीं होता कि कीवर्ड क्या चीज़ है। हमेशा बल्कि बहुत सारे केसेस में लोग कीवर्ड्स वही लिखते हैं जो उनके टाइटल में मौजूद हैं। हालाँकि होता ये है कि जब आप अपने डॉक्यूमेंट की सर्च करने जाते हैं, आप अपने फ़ील्ड के पेपर देखते हैं, तो आप हमेशा यहाँ पे स्कोपस के अंदर कुछ कीवर्ड्स डिफ़ाइन करते हैं। और यहाँ पे एक ऑप्शन होता है आपके पास कि स्कोपस जो सर्च करेगा वो टाइटल, एब्स्ट्रैक्ट और कीवर्ड्स के अंदर से सर्च करेगा। तो कीवर्ड्स आपके पास एक सपोर्टिंग कैरेक्टर है कि बहुत सारी वो चीज़ें जो आपके टाइटल में शामिल नहीं है, एब्स्ट्रैक्ट में शामिल नहीं है, वो आपके कीवर्ड्स में शामिल हो सकती हैं। अगर आप सम वेरी इम्पैक्टफुल टाइटल्स को देखें, तो हमें जो तीसरा लास्ट वाला टाइटल है, ये सबको शायद पता होगा, देयर इज़ प्लेंटी ऑफ रूम एट द बॉटम, और ये नैनो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड था। तो कहने का मतलब ये है कि बाज़ औक़ात वेरी जेनेरिक और जनरल टाइटल जो हैं, वो बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग अपीलिंग भी होते हैं। तो आप हमेशा अपना टाइटल लिखते हुए ये चीज़ हमेशा ज़हन में रखें। यहाँ पे चंद एक नोट्स भी हैं और आप इस पेपर को पढ़ सकते हैं कि 5 की एट्रिब्यूट ऑफ एन इफेक्टिव टाइटल। तो हमेशा ये देखें कि जैसे आप पहले बॉक्स के अंदर देख सकते हैं कि पहला या दूसरा टाइटल जैसे इमर्जेंस ऑफ हैलाइड लेयर डबल पेरोव्स्काइड, तो आपको बड़ा क्लियरली पता चल रहा है कि ये किस चीज़ के बारे में बात हो रही है और मिनिमम वर्ड्स यूज़ हुए हैं। और आप जैसे जर्नल का स्कोप ध्यान में रख सकते हैं, टाइटल आपका बिल्कुल सिंपल होना चाहिए और हमेशा आपका टाइटल ऐसा होना चाहिए जो एक क्वेश्चन को इन्वोक करे, ताकि लोग बिल्कुल क्यूरियस हों कि इस पेपर के अंदर आखिर चीज़ ऐसी है क्या? और बाज़ औक़ात टाइटल के 2 पार्ट्स भी हो सकते हैं, तो फिर आपको बीच में कंजंक्शन भी यूज़ करना है। अच्छा, अब हम जाते हैं एब्स्ट्रैक्ट पे, जो आपके पेपर का बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। आपके एब्स्ट्रैक्ट को आप 3 से 4 हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। पहला हिस्सा जो है वो आपका पार्ट 1, वो आपका बैकग्राउंड बताता है कि आपके इस काम करने की रीज़न क्या थी। जिसमें आप अपना प्रॉब्लम स्टेटमेंट बताते हैं या आप अपनी एक पोज़ीशनिंग सेट करते हैं, कि एक बड़े कॉन्टेक्स्ट के अंदर आप कहना क्या चाह रहे हैं, आप क्यों कर रहे हैं, इस चीज़ की इम्पोर्टेंस क्या है, एटसेट्रा, एटसेट्रा। दूसरे और तीसरे पार्ट के अंदर आप अपने थोड़े से मेथड्स डिफाइन करते हैं कि आपने क्या किया है और कैसे किया है, और साथ ही आप एक ब्रीफ एनालिसिस बताते हैं या मेन रिजल्ट्स का कि आपकी फाइंडिंग्स ये हैं। और उसके बाद लास्ट पार्ट में आप ये बताते हैं कि ये फाइंडिंग्स का मतलब क्या है, एक लार्जर कम्युनिटी के लिए इसकी सिग्निफिकेंस और इसका फ़ायदा क्या है, और इसके बाद आगे इस पे क्या किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हमेशा एक अच्छे एब्स्ट्रैक्ट के अंदर सारी या इसकी अक्सर चीज़ें मौजूद होती हैं। जब आप अपना पेपर लिखना शुरू करते हैं, तो सबसे अहम चीज़ आपके ज़हन में ये होनी चाहिए कि लोग आपका पेपर क्यों पढ़ें? जब आपके ज़हन में ये होगा, तो आप खुद सोचेंगे कि आपके काम की सिग्निफिकेंस क्या है। दूसरी चीज़ ये है कि अब आपको अपने काम का तो पता है और आप इसे समझते भी हैं, लेकिन आपने इस दुनिया को कैसे समझाना है कि आपने इतना अहम काम किया है और वो क्यों किया है। तो आप अपने आप को पोज़ीशन करें। ये वही चीज़ है जो आप जिसको लिटरेचर रिव्यू कहते हैं, कि आपका ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट क्या है और उसके अंदर एक किसी सेक्शन के अंदर आपकी सिग्निफिकेंस कहाँ है। अब ज़ाहिर है, अगर एक प्रॉब्लम है और उसके अंदर आप ज़ाहिर है दुनिया में अकेले काम तो नहीं कर रहे, एक बहुत बड़ी तादाद लोगों की काम कर रही है, तो आप वहाँ पे अपनी एक पोज़ीशनिंग डिफ़ाइन करेंगे कि ए ने ये किया, बी ने ये किया और सी ने ये किया। और उसके बाद आप वहाँ पे कुछ गैप्स क्रिएट करते हैं कि इन सारे चीज़ों के बावजूद भी वहाँ पे कुछ ना कुछ गैप्स मौजूद हैं, एंड दिस इज़ वेयर योर वर्क कम्स इन। और आप बताते हैं कि अब हमारे काम की ज़रूरत है, इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, और जैसे सिमिलर एफर्ट्स हो रही हैं, वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें रह गई हैं। और यहाँ पे आप अपनी कंट्रीब्यूशन भी बताएँगे कि यहाँ पे हमारा जो है वो काम आता है, और इस गैप को कवर करने के लिए। आप ज़ाहिर है कोई इसमें स्कीम भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। अच्छा, अक्सर औक़ात लोग एक बड़ी गलती करते हैं कि हमेशा इंट्रोडक्शन लिखना शुरू कर देते हैं या एब्स्ट्रैक्ट। ये चीज़ें आप सबसे आखिर में भी लिख सकते हैं। अगर आप बिगिनर्स हैं, तो सबसे पहले आप अपने एक्सपेरिमेंटल लिखें, वो चीज़ आपने ज़ाहिर है की है, सबसे लिखना आसान होता है। आप अपने रिज़ल्ट्स लिखें, फिगर्स बनाएँ, डिस्कशन स्टार्ट करें और सबसे आखिर में इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन एब्स्ट्रैक्ट पे जाएँ। तो इससे आपकी राइटिंग ख़ासी आसान हो जाएगी। सबसे अहम चीज़ मैं पहले भी कह चुका हूँ, आपकी इलस्ट्रेशन, फिगर्स ये बहुत नीटली, क्लियरली कन्विंसिंग और बड़ी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होनी चाहिए, और आप इनके लिए हमेशा एक सूटेबल टाइटल भी रख सकते हैं।
समरी डिपेंड करता है कि आपको पेपर में समरी की ज़रूरत है कि नहीं। बहुत सारे पेपर्स में समरी की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन कंक्लूजन्स हमेशा एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है कि आपने क्या सॉल्व किया। अच्छा, आप कभी भी यहाँ पे डिस्कशंस को रिपीट ना करें, बल्कि चीज़ों को वाक़ई कंक्लूड करें अपने सारे वर्क को। और कंक्लूजन शुड बी बेस्ड ऑन एविडेंसेस प्रेजेंटेड। अक्सर पेपर्स को जब हम रिव्यू करते हैं, तो वहाँ पे एक क्वेश्चन होता है रिव्यूअर से कि जो क्लेम्स किए गए हैं इस पेपर के अंदर, क्या उनको बैक करने के लिए वाज़ देयर सफिशिएंट डाटा? तो ये उस चीज़ पे बेस करती है कि आप कभी भी अपने कंक्लूजन्स और एब्स्ट्रैक्ट के अंदर ऐसे क्लेम्स ना करें, जिसकी सपोर्ट के लिए आपके पेपर में साइंटिफिक डाटा मौजूद नहीं है। ऑफ कोर्स यू नीड टू बी ग्रेटफुल। आपने ये रिसर्च की है, किसी ने आपको फंड किया होगा, आपके सुपरवाइजर्स होंगे, सीनियर कोलीग्स होंगे एटसेट्रा, तो उनको आपको यकीनन एक्नॉलेज भी करना है। पेपर आपका अगर रेडी भी है, तो उसके साथ एक बहुत कन्विंसिंग चीज़ है, वो है कवर लेटर। बहुत सारे केसेस में एडिटर कवर लेटर को ज़्यादा देखते हैं, बजाय इसके कि वो मैन्युस्क्रिप्ट की पूरी डिटेल देखें। तो कवर लेटर की एक पूरी अलग साइंस है। ये चूँकि इस टॉपिक का उस तरह मौज़ू है भी नहीं, तो मेरा ख़्याल है कि आप इससे रिलेटेड ज़रूर ये आर्टिकल पढ़ लें, जैसे आर्ट ऑफ कवर लेटर। इसमें आप ये समझ लें कि आपकी एक एडिटर के साथ इनफॉर्मल डिस्कशन है, और जिसमें आप उसको कन्विंस करना चाह रहे हैं किसी कॉफ़ी ब्रेक के अंदर या रास्ते के बीच में, कि आपका काम क्यों इम्पोर्टेंट है और इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, ये क्यों एप्रिशिएट होना चाहिए, ये कम्युनिटी को कैसे हेल्प करेगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। कवर लेटर के अंदर आप हमेशा ज़रूर लिखें कि आपके पेपर की मेन फाइंडिंग क्या है, न्यू इनसाइट क्या है इस सब्जेक्ट एरिया के अंदर, और ये कि आपकी जो फाइंडिंग्स हैं वो इस जर्नल और इसके ऑडियंस के लिए किस तरह रेलेवेंट हैं। हर जर्नल की एक अपनी व्यूअरशिप होती है, तो उसके साथ आपने अपने आप को अलाइन भी करना है। जैसे मैंने पहले भी बता दिया कि आपका एक बड़ा सब्जेक्ट एरिया, बड़ा लैंडस्केप होगा, उसके अंदर आपने आपको पोज़ीशन करना है। तो कवर लेटर लिखते हुए और आप अपने पेपर का इंट्रोडक्शन सेक्शन लिखते हुए भी इस फ़िगर को ज़रूर ज़हन में रखें कि आप एक बड़े सर्कल के अंदर एक छोटे-से सर्कल का हिस्सा हैं, और वहाँ पे आप अपने आप को प्रॉपर्ली पोज़ीशन करें। तो आप इसको हमेशा सोच सकते हैं जैसे करंट स्टेट ऑफ द आर्ट होगी आपकी फ़ील्ड की, जिसको आप लिटरेचर रिव्यू भी कहते हैं। वहाँ पे आप डिफ़ाइन करें कि कौन से अनअंसर्ड क्वेश्चंस हैं, और जो है वहाँ पे अपॉर्च्युनिटीज़ क्या मौजूद हैं, जिसके अंदर एक अपॉर्च्युनिटी आपका अपना काम भी होगा। अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अब आपके पास पेपर तो मौजूद है, और आपको पता नहीं है कि आपने अपना जर्नल कैसे फाइंड करना है। तो इसके लिए बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं। जर्नल फाइंडर एक वेबसाइट है, मौजूद है। आप इसको गूगल स्कॉलर्स के अंदर भी सर्च कर सकते हैं, और भी बहुत सारे डेटाबेसेस मौजूद हैं, जहाँ पे आप अपने कीवर्ड्स लिख के सर्च कर सकते हैं। वहाँ से आपको अपने जर्नल की रैंकिंग पता चल सकती है। लेकिन सबसे आसान तरीका इसका ये है कि आपने अपने काम करने के लिए ज़ाहिर है बहुत सारे पेपर पढ़े होंगे। तो आप वहाँ से देख लें कि आप किस जर्नल के पेपर सबसे ज़्यादा पढ़ते हैं। तो वो आपकी फ़ील्ड का मोस्ट रेलेवेंट जर्नल है, और या जिसके पेपर आपने सबसे ज़्यादा साइट किए हैं आपकी रेफरेंस साइटेशन लिस्ट के अंदर, वो आपके काम को पब्लिश करने के लिए इज़ द मोस्ट लाइकली प्लेटफ़ॉर्म। अच्छा, टेक्निकल क्वालिटी हमने फिगर्स की पहले भी जैसे बात कर ली है। अक्सर जर्नल जो हैं वो बड़े क्लियर अपनी गाइडलाइन डिफ़ाइन करते हैं कि आपकी स्टाइल कैसा होना चाहिए, और फिगर्स के बारे में बड़ी क्लियरली गाइडलाइंस भी होती हैं। तो आप उनको भी ज़रूर पढ़ें, ताकि उससे आप अपनी फिगर्स को इम्प्रूव कर सकें। अच्छा, एडिटोरियल ऑफ़िस के पास जब पेपर आता है, तो एडिटर हमेशा चंद एक चीज़ें ज़रूर देखता है। इस पे बड़ी जो है वो आर्टिकल पब्लिश भी हो रहे हैं कि क्या एडिटर बायस्ड भी होते हैं? यकीनन बायस्ड होते हैं, ह्यूमन फैक्टर है। लेकिन इस चीज़ को मिनिमाइज़ करने की बड़ी कोशिश की जाती है पब्लिशर की तरफ से। लेकिन जनरली एडिटर्स जो है वो ये देखते हैं कि पेपर में सीनियर ऑथर्स कौन हैं, और ये मोस्ट लाइकली केसेस में लास्ट और सेकंड लास्ट ऑथर को देखा जाता है। फिर ये देखा जाता है कि ये पेपर कहाँ से सबमिट हुआ। तो एक लाइकली उस कंट्री का या उस इंस्टीट्यूट का एक रिसर्च कल्चर के बारे में एक जैसे जैसे कहते हैं राय बनी होती है, वो ज़रूर मौजूद होती है। फिर वो क्विकली आपके कवर लेटर से, एब्स्ट्रैक्ट टाइटल से लैंग्वेज की क्वालिटी या जिसे कहते हैं एक्यूरेसी भी चेक करते हैं। और टेक्निकल क्वालिटी के लिए ज़रा एडिटर पूरा पेपर तो पढ़ नहीं सकता। तो उसके लिए वो आपकी फिगर्स को देखेगा, और इस तरह मेन चीज़ों को देख के विदिन फ्यू मिनट उन्होंने डिसीजन करना होता है कि क्या वो इस पेपर को रिव्यू स्टेज के लिए भेजेंगे या नहीं। और बड़ी दिलचस्प बात ये है कि अगर आप जैसे अमेरिकन केमिकल सोसाइटी या रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री एटसेट्रा को देखें, तो इस पे 3/4 ऑफ द सबमिटेड पब्लिकेशंस जो हैं वो एडिटर के स्टेज पे रिजेक्ट हो जाती हैं, या आधे से ज़्यादा पेपर्स जो हैं वो एडिटर के स्टेज पे रिजेक्ट होते हैं।
تو یعنی ایک بہت بڑا چانس یہ ہے کہ آپ کا پیپر ایڈیٹر ہی آگے نہیں بھیجے گا، اور اس کا بڑا کلیئرلی کرائٹیریا یہ ہے کہ آپ کا پیپر ٹائٹل، ایبسٹریکٹ، فگرس یہ کتنی کنونسنگ ہیں، اور آپ کا کور لیٹر کتنا کنونسنگ ہے۔ اچھا، رائٹنگ کے کچھ ٹپس یہ ہیں کہ آپ کو لمبے لمبے سینٹینسز لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اکثر جب ہم اسٹوڈنٹس کے پیپر ریویو کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ایسے ورڈز لکھنے کی کوشش کرتے ہیں جن کے ایک سے زیادہ میننگز ہوتے ہیں، یا اگر کسی بھی چیز کو کہنے کے لیے ایک بڑا کامن اور جسے کہتے ہیں نا کہ وائڈلی اسپریڈ ایک لفظ موجود ہو، آپ اس کے بجائے مشکل الفاظ ڈھونڈنا شروع کریں، تو یہ زیادہ چیزوں کو کمپلیکیٹ کرتا ہے۔ آپ بڑے اچھے جرنلز کو دیکھ لیں، جیسے نیچر ہے یا سائنس ہے، وہ ہمیشہ ڈائریکٹ، سمپل اور شارٹ سینٹینسز کے اوپر فوکس کرتے ہیں۔ اچھا، اگر آپ نے اپنا ورڈ لکھ لیا ہے، ایک پورا سینٹینس لکھ لیا ہے، تو آپ ہمیشہ اس کو لکھنے کے بعد دوبارہ پڑھیں اور دیکھیں کہ کیا میں یہی بات آ، کم الفاظ کے اندر کہہ سکتا ہوں یا کہہ سکتی ہوں۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ کم الفاظ کے اندر وہی بات کہہ سکتے ہیں تو آپ کو زیادہ لفظ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کامن ورڈ یوز کریں، اور جیسے یہ آپ پوائنٹ نمبر 3 میں دیکھ لیں کہ بعض لفظ ہیں ان کے بہت یونیک میننگ ہوتے ہیں، جیسے آپ کو سنس یوز نہیں کرنا چاہیے، بلکہ آپ اس کے بجائے بیکاز یوز کر لیں، چونکہ سنس کے دو معنی ہیں، ایک ہم سنس اور فار کا میننگ جانتے ہیں ٹینسز سے، اور ایک دوسرا سنس اٹ سیلف از اے میننگ وچ ہیز اے میننگ لائک بیکاز۔ تو آپ جیسے اور ایک اور اہم چیز جو یہاں پہ سلائڈ میں بتانا بھول گیا، یہ کہ جب آپ ٹیکنیکل رائٹنگ کر رہے ہیں تو ایک چیز ہوتی ہے کاؤنٹیبل اور ناٹ کاؤنٹیبل۔ جیسے آپ ایگزامپل دیتے ہیں کہ سچ ایز کے ملتا جلتا ایک ورڈ ہے لائک، بٹ لائک کین ہیو مور دین ٹو میننگس، تو سچ ایز از اونلی ریفرنگ ٹو دا ایگزامپلس آفٹر دیٹ۔ تو آپ لائک جو ہے وہ ایک نان کاؤنٹیبل ورڈ ہے، نان سائنٹیفک ورڈ ہے، لیکن سچ ایز جو ہے وہ ایک کاؤنٹیبل ورڈ ہے۔ اسی طرح جیسے بہت سارے کیسز میں لوگ لکھتے ہیں گریٹ، اب گریٹ کے بجائے آپ سگنیفیکنٹ ورڈ یوز کر سکتے ہیں۔ تو آپ ہمیشہ لکھتے ہوئے یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ کیا آپ کا جو ورڈ ہے وہ کاؤنٹیبل ہے یا نان کاؤنٹیبل ہے، کیونکہ سائنس کے اندر یا سائنٹیفک رائٹنگ کے اندر دیر از نتھنگ دیٹ کی ناٹ بی کاؤنٹیڈ۔ ہر جرنل کی اپنی اسٹائل گائیڈ بھی ہے، ان کی اپنی ڈکشنری بھی ہوتی ہے، آپ اس کو ذہن میں رکھ بھی سکتے ہیں، ان کی گائیڈ لائن بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہمیشہ آپ جب پیپر سبمٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ ایک سیکشن ہوتا ہے گائیڈ لائن فار آتھرس، اس کو آپ ضرور پڑھیں، وہاں پہ اکثر یہ چیزیں لکھی ہوتی ہیں۔ یہ ہم اس چیز کی پہلے بھی بات کر چکے ہیں، میرا خیال اس سے دوبارہ جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، بہت ساری چیزیں ہیں وہ آپ کے ایٹیٹیوڈ پہ میٹر کرتی ہیں، جیسے یہ کہ آپ کا پیپر، یہ بہت ضروری ہے کہ سارے آتھرس نے پڑھا ہو، انہوں نے اپنے انپٹس دیے ہوں۔ سیکنڈ اوپینین جسے کہتے ہیں کہ ٹو ہیڈس آر آلویز بیٹر دین ون، تو ہمیشہ دو لوگ جب ایک چیز کو دیکھیں گے تو زیادہ چانس ہے کہ وہ غلطیاں وہاں پہ کم ہوں گی۔ اگر آپ کے مینوسکرپٹ کے اندر یا آپ کی اپنی فیلڈ یا کمیونٹی کے اندر کوئی نیٹو اسپیکر موجود ہے تو آپ کوشش کریں کہ اپنے پیپر کی وہاں سے پروف ریڈنگ کروا لیں۔ بہت سارے کیسز میں آپ کو اب تو پھر پروف ریڈنگ کی ویب سائٹس مل جاتی ہیں، کوشش کریں کہ آپ اس کو اوائڈ کریں، کسی جتنا ہو سکے پہلے اپنی حد تک ان چیزوں کو امپروو کرنے کی کوشش کریں، اپنے سپروائزر سے ہیلپ لیں، سینئر آتھر سے ہیلپ لیں، اور اس کے بعد بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ واقعی جو ہے وہ فار فرام سبمیشن لیول، تو پھر آپ ایسی کسی بھی سروسز سے ہیلپ لے سکتے ہیں، لیکن یہ اکثر پریفرڈ نہیں ہوتا۔ اچھا، میرا خیال ہے شاید یہ لاسٹ سلائڈ ہوگی، تو اس پہ چھوٹے چھوٹے نوٹس جیسے کمبائن ہوئے ہیں، جب بھی آپ اپنا پیپر مکمل کر لیں تو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ چونکہ اس کو بار بار پڑھیں، تو اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کو اب اپنی غلطیاں نظر آنا کم ہو جاتی ہیں، یا ایک وقت ایسا آتا ہے کہ بالکل بند ہو جاتی ہیں، تو آپ اپنے بالکل رائٹنگ کو سٹاپ کریں، آپ ایک لانگ واک کے لیے نکلیں، یا اپنے ڈیسک سے بریک لیں، آپ پیپر کو پرنٹ کریں اور بالکل ایک چیز سے کٹ آف ہو کے آپ اس کو دوبارہ پڑھنا شروع کریں، اور اس کے بعد آپ کو اپنی کریکشنز کے میکسیمم چانسز ہوں گے۔ نمبر 2 پہ ہے کہ آپ اپنے کولیگس کے ساتھ اپنے آئیڈیاز کو پالش کریں، ڈسکس کریں۔ اب جیسے یہ ہے کہ پوائنٹ نمبر 3 میں جتنی آپ کی کولیبریشن، انٹریکشن، ڈسکشنز اچھی ہوں گی، اتنا ہی آپ کے پیپر کی یا ورک کی کوالٹی اچھی ہوگی۔ پھر آپ کا انٹروڈکشن بڑا کلیئر ہونا چاہیے، یہ بڑا کلیئرلی بتائے کہ آپ کے پیپر کی امپورٹنٹ انسائٹ کیا ہیں، اور یہ ہے کہ ہمیشہ انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، اسی لیے پروف ریڈنگ کا آپشن موجود ہوتا ہے۔ بیک اینڈ فورتھ آپ کے سارے آتھرس کے درمیان جتنی رائٹنگ، کریکشنز اور پروف ریڈنگ ہوں گی، اتنی آپ کی کوالٹی پیپر کی، پروپوزل کی، پریزنٹیشن کی، یا کسی بھی چیز کی وہ ہے امپروو ہوگی۔ آپ فگرز کے اوپر ہمیشہ بہت توجہ دیں، آرٹ ورک کے اوپر، فگر کی کوالٹی کے اوپر۔
آپ نے ایڈیٹر کو کنونس کرنا ہے، اس کے لیے آپ کا کور لیٹر بہت اچھا ہونا چاہیے۔ آپ ہمیشہ اپنے دوستوں سے، کولیگ سے ہیلپ لیں، اور کور لیٹر ایسا ہونا چاہیے کہ جس کے اندر چیزیں ایک لے مین لینگویج میں لکھی ہوں، تاکہ ایڈیٹر، چونکہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کے بالکل کی ریسرچ ایریا کا ہو۔ اچھا، جب آپ کو آپ کے پیپرز کے ریویو آئیں تو کمنٹس آئیں، آپ ان کو بالکل پرسنلی نہ لیں۔ بہت سارے کیسز میں ریویورز ریئلی وانٹ ٹو ہیلپ، ان کے کمنٹس بہت ہیلپ فل بھی ہوتے ہیں۔ آپ کو اریٹیٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اینڈ جسٹ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ دے آر ٹرائنگ ٹو ہیلپ یو۔ انہوں نے آپ کے پیپر پہ ٹائم خاصا اسپینڈ کیا ہے، اور بہت سارے کیسز میں، بلکہ تقریباً 100% کیسز میں وہ یہ سارا کام فری میں کر رہے ہیں، تو آپ ان کی چیزوں کو پازیٹیو میں لیں۔ ایڈیٹر کے ڈیسیشن پہ بالکل آپ کو جو ہے وہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر وہاں پہ آپ کے اوپر ہارش کریٹیسزم آیا ہے، تو ہمیشہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ ان چیزوں کو انٹلیکچولی دیکھیں، بلکہ ایموشنلی، بجائے ایموشنلی دیکھنے کے۔ اور جب آپ کا پیپر پبلش ہو جائے تو آپ اس کو ضرور ایڈورٹائز کریں۔ اب تو آپ کے پاس ٹویٹر، فیس بک اور بہت سارے فورمز موجود ہیں۔ یونیورسٹیز کا ایک پورا پریس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ایڈورٹائز کرتا ہے، اور بہت ساری ویب سائٹس ہیں جو بہت کم پیسوں کے ساتھ آپ کی نیوز کو ایڈورٹائز کرتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ اس پیپر کی امپورٹنس کیا ہے اور یہ کس لیے امپورٹنٹ ہے۔ میں ان سلائڈس کے لیے جو ہے وہ پرٹیکولرلی ایکنالج کروں گا، جیسے میرے فارمر سپروائزر جن کی میں نے آپ سے بات بھی کی تھی، اور میرے بہت اچھا ہمارا ان سے اب کولیبریشن بھی ہے۔ ان کی آپ پبلیکیشنز دیکھ بھی سکتے ہیں۔ ان کا زیادہ کام جو ہے وہ میٹیریل سسٹینیبلٹی پہ ہے، انرجی اسٹوریج پہ ہے، انرجی کنورشن پہ ہے، اور اینڈ آل دوز پیپل جنہوں نے مجھے ریسرچ اور سائنٹیفک کمیونیکیشن سکھائی، اور میرے اس سارے جرنی میں میرے لیے بہت ہیلپ فل رہے۔ اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھ سے ای میل پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہمارے پاس یہاں پہ ایک کوشچن آنسر کا سیشن موجود بھی ہے۔ تو میں نے سلائڈس کو اس لیے شارٹ کیا تھا اور بریفلی گیا ہوں کہ ہمارے پاس ڈسکشن کے لیے جو ہے وہ زیادہ ٹائم موجود رہے۔ بہت شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، بہت مزہ آیا، بہت ساری چیزیں مجھے آج بڑی کلیئر ہوئی، بہت بہت اچھا لگا آپ سے سن کے، حالانکہ میں خود بھی اس ریسرچ والے پروسیس میں کافی وقت سے۔ تو میں بجائے اس کے پہلے یہ آڈینس کے جو کویشچنز ہیں ان کو دوں، میں چونکہ اسٹیج میرے ہاتھ میں ہے تو میں اس کا پورا ناجائز فائدہ اٹھاؤں گا۔ تو پہلا سوال میں آپ سے خود ہی کروں گا، اور وہ میرا سوال یہ ڈاکٹر صاحب کہ بیسکلی جب ہم ہائی امپیکٹ فیکٹر جرنلز کہتے ہیں تو، یا ہائی امپیکٹ جرنلز کہتے ہیں، تو ان سے ہماری کیا مراد ہوتی ہے؟ یعنی بعض دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ جرنلز کا امپیکٹ تو بہت ہائی نہیں ہوتا، لیکن ان میں پبلش کرنا بڑا ٹف ہوتا ہے اور ان کی ریپوٹیشن بہت ہائی ہوتی ہے، تو کیا چیز کتنی میٹر کرتی ہے؟ مشکل سوال ہے، اس کو دیکھنے کے بہت سارے اینگل ہیں۔ اچھا، پہلی ایک چیز میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ امپیکٹ فیکٹر ایسی ایک چیز ہے جو آپ فیکلی بوسٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بڑے کیسز موجود ہیں۔ مجھے چند سال پہلے کا ایک کیس یاد ہے، جنرل کا مجھے شاید نام بھول گیا۔ اس پہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ امپیکٹ فیکٹر کو بوسٹ کیسے کرتے ہیں، جو ایک غلط پریکٹس ہے۔ ایڈیٹر ہمیشہ اپنے ریویورز کو انکریج کرتا ہے کہ وہ سیلف سائٹیشن کریں۔ بہت سارے کیسز میں آتھرز جان بوجھ کے سیلف سائٹیشن کرتے ہیں، سیلف سائٹیشن فار پیپر، تو اس سے آپ کے جرنل کا امپیکٹ فیکٹر بوسٹ ہوتا ہے، اور یہ ایسی چیز ہے جو بہت جلدی پکڑی جاتی ہے اور جرنل بلیک لسٹ ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ امپیکٹ فیکٹر بہرحال ایک کرائٹیریا ضرور ہے جرنل کی کریڈیبلٹی چیک کرنے کا۔ جیسے بہت سارے کیسز میں آپ دیکھتے ہیں کہ نیچر کے سارے جرنلز کے امپیکٹ فیکٹر خاصے ہائی ہیں، لیکن امپیکٹ فیکٹر اکیلا کرائٹیریا نہیں ہے۔ جیسے فزکس کی ڈومین کے اندر پی آر ایل ہے، سب سے پریسٹیجیس جرنل ہے، جیکس ہے، شاید وہ 100 سال سے زیادہ پرانا جرنل ہے، جرنل آف امریکن کیمیکل سوسائٹی، جیکس۔ اب یہ جرنل جو ہیں وہ آپ کی فیلڈ کے اندر لوگوں کو ایک جسے کہتے ہیں ایک ریپوٹیشن ہوتی ہے، ایک پرسیپشن ڈیولپ ہوتا ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ وہاں پہ پبلش ہونے والے جو ہے وہ کام کی کوالٹی کیا ہے۔ تو جیسے آپ فزکس کے اندر آج بھی آپ اولڈ فیشن فزسسٹ کو دیکھ لیں تو وہ ہمیشہ ہر مہینے کا جو اس کا پی آر ایل کا ایشو ہے وہ ضرور پڑھتے ہیں، پورے کا پورا پڑھتے ہیں، چونکہ ان کو پتا ہے سب سے کریڈیبل ریسرچ وہاں پبلش ہوتی ہے۔ حالانکہ اگر آپ وہ میڈینز میں دیکھیں تو وہ شاید جرنل کے امپیکٹ فیکٹر جہاں ہیں ٹاپ کے، ان کے آدھے سے بھی نیچے ہو۔ تو ایک چیز ہے، آپ کو اپنی فیلڈ کے جرنلز کا پتہ ہے۔ اگر آپ میٹیریل سائنس میں ریسرچ کر رہے ہیں تو آپ کو ضرور پتہ ہے کہ ایڈوانس میٹیریل فیملی جو ہے وہاں پہ ون آف دا موسٹ پریسٹیجیس آرٹیکل پبلش ہوتے ہیں۔ اب اس کے بہت سارے طریقے ہیں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی فیلڈ کے بڑے بریک تھرو کہاں پبلش ہو رہے ہیں، آپ کی فیلڈ کی جو ٹاپ ویلیوز ہیں، اس طرح کی چیزیں ہیں، وہ کہاں پہ پبلش ہو رہی ہیں۔ تو پھر آپ کو اس کے لیے ظاہر ہے اپنے سپروائزر سے، اپنی لارجر کمیونٹی سے ہیلپ لینی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ جیسے سوسائٹیز ہیں یا کچھ پبلشر ہیں، ان کی ریپوٹیشن بہت اچھی ہے۔ جیسے امریکن کیمیکل سوسائٹی ہے،
अब अगर आप कोई भी नया जर्नल शुरू करेंगे तो 2 से 3 साल तक आपका कोई भी इम्पैक्ट फैक्टर नहीं होगा। लेकिन आप उसके एडिटोरियल बोर्ड को देख सकते हैं, आप उसके पब्लिशर को देख सकते हैं और आप मोस्ट जिसे कहते हैं एक बहुत बड़ी सर्टेनिटी के साथ ये बात कह सकते हैं कि नेचर का हर जर्नल, अमेरिकन केमिकल सोसाइटी का मोस्ट लाइकली हर जर्नल, आरएससी का हर जर्नल, या मेडिकल साइंसेज़ के जो अच्छे पब्लिशर हैं, उनका हर जर्नल ज़रूर उसका जो है वो 2-3 साल के बाद एक अच्छा इम्पैक्ट फैक्टर होगा। तो ये इम्पैक्ट फैक्टर बाज़ औक़ात आपको बड़ी एहतियात के साथ देखने की ज़रूरत है। अब आप अच्छा जर्नल किसे डिफ़ाइन करते हैं, इम्पैक्ट फैक्टर एक क्राइटेरिया है, लेकिन इसके लिए आपको बहुत सारी रिसर्च की ज़रूरत है। आप बेहतर ये होगा कि आप अपनी खुद भी रिसर्च करें। अम उसके साथ आप देखें कि कहाँ से जो है वो अच्छी रिसर्च किन जर्नल में पब्लिश हो रही है, आप लोगों से फीडबैक लें, लोगों से पूछें। अच्छा, पेड जर्नल के पीछे बिल्कुल ना जाएँ। पेड जर्नल जैसे ओपन एक्सेस चार्जेस वाली एक अलग कहानी है और पेड जर्नल एक बिल्कुल अलग चीज़ है। पेड जर्नल अक्सर जो है वो बिल्कुल एक बोगस किस्म की रिसर्च पे पब्लिश करते हैं। हमने कुछ पब्लिशर्स को देखा है पिछले सालों में जिनकी रेपुटेशन पेड पेड रिसर्च के हवाले से खासी ख़राब थी। अब उन्होंने अपना सिस्टम खासा इम्प्रूव किया है, चूँकि उन्होंने अपना पीयर रिव्यू प्रोसेस खासा ट्रांसपेरेंट किया है। तो ओपन एक्सेस चार्जेस वाली चीज़, ओपन एक्सेस की चीज़ एक अलग है, लेकिन आप कोशिश करें कि आप पेड जर्नल्स को अवॉइड करें। तो अगर पेड जर्नल का इम्पैक्ट फैक्टर है भी और उसके बजाय आप एक जिसे कहते हैं ना कि फ्री जर्नल जो आपकी फ्री रिसर्च पब्लिश करता है, तो आप कोशिश करें कि आप वहाँ पब्लिश करने की कोशिश करें, बेशक उसका इम्पैक्ट फैक्टर कम भी हो।